मुक़द्दसात पर भरोसा नहीं रखती, मैं इलाही रिहाई पर एतकाद रखती हूँ। मैंने एक मुत्तकी मुसलमान घराने में जन्म लिया और खुदा के पास मेरे लिए मंसूबे थे, शानदार मंसूबे। मैं मौत के दहाने पर थी, मैं खुदकुशी करने का सोच रही थी। यीशु ने खुद को मुझ पर जाहिर किया और उसने मुझे नई जिंदगी अता की। अगर आप मेरे साथ दुआ करें और मेरे साथ एतकाद रखें तो खुदा आपको नई जिंदगी बख्शेगा। यीशु एक हकीकत है, वो जिंदगी को तब्दील करता है, वो तकदीर को बदल देता है, वो कौम को तब्दील करता है और उसकी कौम सारे जहां को बदल सकती है। दोस्तों, मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम इशिक आबला है और अगर मेरे बारे में आप कुछ नहीं जानते तो मैं मुस्लिम पस मंज़र से आई हूँ। मैं मुस्लिम पस मंज़र रखते हुए मसीह पर ईमान रखती हूँ। उसने मुझे बचाया, उसने मेरी जिंदगी को तारीक तरीन गड्ढे से निकाला और मेरी जिंदगी को बदल दिया। उसने मुझे एक नई जिंदगी दी, उसने मुझे नया दिल दिया और अब अपने वलवले की बदौलत मैं चाहती हूँ कि सारी दुनिया जान ले कि यीशु एक जिंदा खुदा है और वो जिंदगियां बदल देता है, वो तकदीरें बदलता है। और आज मैं नहीं जानती कि दुनिया के किस हिस्से में आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं, लेकिन आपके लिए मेरा पैगाम है कि आप कहीं भी हैं, खुदा आपको बनाम जानता है। वो जानता है कि आप कौन हैं, वो आपके हालात जानता है, वो आपके दिल को जानता है, वो सब ख्वाबों को जानता है, आपके बचपन के ख्वाब वो जानता है और उसके लिए मानी रखते हैं, क्योंकि उसका कलाम फरमाता है कि इससे पहले कि वो आपको आपकी वालिदा के रहम में रखे, उसने आपको बनाम बुलाया है, वो आपकी फिक्र करता है। जब मैं एक मुसलमान लड़की थी तो मैं एक जनूनी मुस्लिम थी, मैं एक मुत्तकी मुसलमान थी। यीशु का नाम मेरे लिए आज़ार था क्योंकि मैं जानती थी कि वो नबी है और जब लोग उसे खुदावंद पुकारते तो मुझे दुख होता था। 2 साल तक मैं जर्मनी में रही और जब जर्मनी मसीही उसे खुदावंद पुकारते तो वो मेरे लिए कुफर था, क्योंकि वो मेरा खुदावंद था। मैं यीशु की परस्तिश नहीं करती थी, मेरे ईमान के मुताबिक वो इंसान था और वो उसे अपना खुदावंद और नजात दहिंदा कहते। मैं अपने दिल में इतना नाराज होती कि उन सबको मार देना चाहती थी। ये मेरे दिल की ख्वाहिश थी कि अपने खुदा अल्लाह की खास तौर पर अल्लाह की खिदमत करूं, जिसके लिए हर मुसलमान को हुक्म मिला है। लेकिन फिर मैं एक मुख्तलिफ खुदा, प्यार करने वाले खुदा से मिली। मैं एक ऐसे खुदा की इबादत किया करती थी जो मुझे अपने लिए मारने और मरने का हुक्म देता था, और मैं एक सच्चे खुदा से मिली जो आया और मेरे लिए सलीब पर मुआ। इसमें फर्क है। और यीशु का नाम मेरे लिए आज़ार था, लेकिन मैं खुश हूं कि उसका नाम मेरे लिए आज़ार था, क्योंकि एक दिन मुझे उस आज़ार का सामना करते हुए एक फैसला करना था, और वो फैसला जो मेरी जिंदगी बदल देगा, हमेशा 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 के लिए। मेरी दुआ है कि अगर आप मुसलमान हैं तो ये प्रोग्राम आपके लिए बेदारी की बुलाहट हो, या अगर आप एक बुद्ध या हिंदू हैं तो मैं ये दुआ करती हूँ कि ये आपके लिए बेदारी की बुलाहट हो। अगर आप खास तौर पर मगरबी दुनिया के मसीही हैं, मैं अक्सर स्वीडन, डेनमार्क और स्कैंडिनेवियन ममालिक में मुनादी करती हूँ और मैं चर्चेस से दरख्वास्त करती हूँ कि जाग उठो और यीशु के नाम को बुलंद करो, क्योंकि एक दिन फिलिपियों के खत का 2 बाब फरमाता है कि एक दिन हर घुटना उसके सामने झुकेगा और खुदा बाप के जलाल के लिए हर जुबान इकरार करेगी कि यीशु मसीह खुदावंद है। खुदा के नाम को जलाल मिले। आज यही मेरा वलवला है। इससे पहले कि मैं आपको दिखाऊं कि मेरे पास आपके लिए कौन सी हैरानी की बात है, लेकिन मैं दुआ करती हूँ कि अगर आप किसी चर्च के मेंबर हैं और आप इस प्रोग्राम को मगरबी दुनिया में देख रहे हैं तो आपके दिल में कुछ होगा। आप मुकद्दस यूहन्ना की अंजील के 4वें बाब की 6ठी आयत के मुताबिक लिखा है कि यीशु ने फरमाया,
راہ اور حق اور زندگی میں ہوں. کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. اور پھر میں اسے اعمال کی کتاب کے 4 باب میں دیکھتی ہوں، جب انہوں نے ایک مفلوج کو شفا یاب کیا تھا. وہ ایک فقیر تھا اور انہوں نے اس سے پوچھا کہ تم نے کس قدرت کے ساتھ اس کو شفا دی ہے، کس قدرت سے اس مسلمان لڑکی کی زندگی تبدیل ہوئی. یہ بدنصیب اور گڑھے میں پڑی ہوئی لڑکی، بدسلوکی کا شکار لڑکی کی زندگی تبدیل ہو گئی. کس قدرت سے؟ اس کا ایک ہی جواب ہے، یسوع مسیح کی قدرت سے. اور وہاں مرقوم ہے یسوع مسیح ناصری، جس کو تم نے مصلوب کیا اور خدا نے مردوں میں سے جلایا. اسی کے نام میں یہ شخص تمہارے سامنے تندرست کھڑا ہے، اور کسی دوسرے کے وسیلے سے نجات نہیں، کیونکہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے ہم نجات پا سکیں. لیکن یورپ کے چرچز نے سمجھوتا کر لیا ہے، امریکہ کے چرچز میں سمجھوتا پایا جاتا ہے. اور آج میں آپ کو دعوت دے رہی ہوں کہ غور سے دیکھیں، خدا کے کلام پر گہری توجہ دیں. بلوغت کا مطلب سچ کو پہچاننا اور سچ کا فرما بردار بننا ہے. اور آج کا دن ہی وہ دن ہے. ابھی ہم جرمنی کی ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھیں گے. ایک عورت سچائی کے لیے کھڑی ہے، اور اس ویڈیو کو دیکھتے ہوئے میں چاہتی ہوں کہ آپ خود سے پوچھیں کہ مسیح کے ساتھ آپ کہاں ہیں؟ آپ کا سفر کیسا ہے؟ کیا آپ کی منطق، آپ کی ذہانت، آپ کی سوچ سچائی کی راہ پر ہے؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ خود سے پوچھیں، اگر آپ مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، کیا آپ یسوع کے نام کی منادی اور دفاع کے لیے کھڑے ہیں؟ کیا آپ؟ آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں، پھر بات کریں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ ایک بین المذاہب کانفرنس تھی جس کا مقصد اسلام اور مسیحیت کو قریب لانا تھا. لیکن جب مسلمان عوام نے اذان دینا شروع کی تو بالکنی سے ایک چھوٹی عورت نے اس کو روکنے کی کوشش کی اور کہنے لگی کہ یسوع مسیح جرمنی کا خداوند ہے اور میں اس لعنت کو توڑتی ہوں. بس اس نے مارٹن لوتھر کو گواہ بنا کر کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ جھوٹ ہے. اس ویڈیو سے یہ پر اسرار مسیحی خاتون انٹرنیٹ پر بہادر جرمن خاتون کے نام سے مشہور ہو گئی. یہ واقعہ مارٹن لوتھر کے اعزاز میں سفائر کے شہر رائن لائم میں بنائے گئے میموریل چرچ آف ریفارمیشن میں پیش آیا. یہ چرچ ہی نہیں بلکہ پروٹسٹنٹ اصلاحات کی ایک یادگار ہے اور جرمنی کی روحانی تبدیلی کی بطور قوم ایک یادگار ہے. اور اس روحانی سنگ میل پر مسلم عوام کو اذان دینے کی دعوت دی گئی تھی ایک تقریب میں. جب ایک بہادر جرمن خاتون نے جس کا نام ہیڈی منڈ ہے تقریب کے بارے میں سنا تو اس نے دعا کی. میں یسوع سے پوچھ رہی تھی کہ خداوند میں وہاں جاؤں، اور جواب ہاں تھا. اور آپ کو پتہ ہے کہ مجھے 1.5 گھنٹے کی مسافت طے کر کے وہاں پہنچنا تھا. میں نے پوچھا کیا وہاں جانا اس لائق ہے، اور یہ میرے خیال سے انسانی سستی ہے. اس نے اپنا جرمن جھنڈا پکڑا جس پر لکھا تھا کہ یسوع مسیح خداوند ہے، اور وہ اس تقریب میں گئی. اسے اب بھی علم نہ تھا کہ وہ وہاں جا کر کیا کرے گی. جب امام نے پکار شروع کی مجھے معلوم نہ تھا کہ کیا کروں، اور میری اپنی سوچیں تھیں، لیکن مجھے یقین نہ تھا، صرف تیار تھی کہ خدا کیا چاہتا ہے کہ میں کروں. پھر اذان شروع ہوئی اور ہائیڈی نے اپنے اندر کسی ابھار کو محسوس کیا. میں اسے مقدس غصہ کہوں گی. اور پھر میں نے اپنا جھنڈا بلند کرتے ہوئے اعلان کیا کہ یسوع مسیح جرمنی کا خداوند ہے. Jesus Christus allein ist Herr über Deutschland. Ich zerbreche diesen Fluch. اور ایک مقصد کے تحت میں نے یہ لعنت کو توڑا. وہ اللہ اکبر کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں صرف اللہ ہی خداوند ہے.
हाँ, वो खुदावंद और खुदा है और वाहिद खुदा है। और चर्च में मैं इस लानत को तोड़ती हूँ और उसे अपने मुल्क पर से भी तोड़ती हूँ। और फिर उसने 1521 के मार्टिन लूथर के अल्फाज दोहराए जब उन्होंने पहले तरीक को रद्द करते हुए सिर्फ कलाम पर ही ईमान रखने का ऐलान किया। मैं इस पर कायम हूँ और कुछ नहीं कर सकता। Und ich stehe hier und ich kann nicht anders. Es ist die Kirche von Martin Luther. Ich stehe hier und ich kann nicht anders. Das ist ein Konzert für den Frieden. Nein, ist es nicht. Allahu Akbar wird gerufen, wenn gemordet wird. Lasst euch nicht täuschen. Lasst euch nicht täuschen. Es ist eine Lüge. इसे चर्च से बाहर निकाल दिया गया। उन्हें चाहिए था कि मेरे बजाय उस इमाम को चर्च से बाहर निकालते, क्योंकि मैं यीशु मसीह पर ईमान रखती हूँ और वो किसी और खुदा की खिदमत करता है। ये अल्लाह वो खुदा नहीं और अल्लाह अकबर में सच्चाई नहीं। हम में ज्यादातर लोग जानते हैं कि लोगों को कत्ल करते हुए ये लोग अल्लाह अकबर कहते हैं। मेरे लिए ये बुत परस्ती है। ये उनके खुदा की इबादत है और वो लहू की कुर्बानी लाते हैं अपने खुदा के लिए। जब उस चर्च में अल्लाह अकबर की आवाज आए तो वो चर्च नहीं बल्कि मस्जिद बन जाता है। हाइडी के साथ तकरीब में कमाल और मैरियन थे। जर्मनी आने से पहले कमाल मुस्लिम दुनिया में रहते थे। उसने हमें बताया कि एक इमाम की चर्च में कोई जगह नहीं। अजियत देने की एक वजह इस्लाम है। मुसलमानों ने मुझे अजियत दी। वो नहीं चाहते थे कि मैं लोगों को बताऊं कि यीशु मसीह मेरा बचाने वाला है। मेरियन का ताल्लुक एक मुखालिफ इस्लामी तंजीम से है जो अपने आप को सफेद गुलाब कहता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे दूसरी जंग अजीम में नाजी मुखालिफ ग्रोह ने फिल्म सोफी शोल ने आखिरी दिनों में मुजाहमत करते हुए दिखाया था। इस्लाम नाजी वक्तों की तरह गैर इंसानी है। ज़ाती तौर पर मेरे लिए कोई फ़र्क नहीं। हम जर्मनी और दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम अपनी मुल्क के बदतरीज इस्लामी बनने के सामने कभी नहीं झुकेंगे। हाइडी को इल्म है कि इनका पहला टेलीविजन इंटरव्यू इनको पहले से ज्यादा खतरे में डालेगा। लोग मुझे पूछते हैं, क्या तुम्हें खौफ है? क्या तुम मुसलमानों से खौफजदा हो? और मैं सिर्फ ये कह सकती हूँ, नहीं, मैं उनसे खौफजदा नहीं। मैं जानती हूँ कि मेरा खुदा बाइबल का जिंदा खुदा है और जब तक वो चाहे मेरी हिफाजत कर सकता है। वक्त पूरा होने पर मैं उसके पास चली जाऊंगी। मुबशर का तोड़ा पाने वाली हाइडी मशरकी जर्मनी में एक लादीन कम्युनिटी में परवान चढ़ी, लेकिन अब वो ईमानदार है और इनका बोझ जर्मनी मिनिस्ट्री की रूहानी नई पैदाइश के लिए है। मुझे लगता है कि मुझे जर्मनी की हिफाजत करनी है और अपने लोगों की भी। मैं एक छोटी सी औरत हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मुझे उनकी हिफाजत करनी है। Dass so jemand hier sprechen kann wie Hitler. Ich schäme mich. Wo seid ihr? Warum steht ihr nicht auf in unserem Land? Warum nicht? बहुत से लोग जर्मनी को नाजी ग्रुप के साथ मंसूब करते हैं जो कभी दुनिया की खिदमत करता था, मिशनरियों को अफ्रीका, कोरिया और अमेरिका भेजता था। हाइडी मुंड खुदा पर भरोसा रखती हैं कि वो इस मुल्क में मौजज़ा करेगा जो बहुत अमीर और रूहानी तौर पर मुर्दा कौम है। खुदा के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं, कुछ भी नहीं, नहीं नहीं कुछ भी नहीं। इंसानी नुक्ता नज़र से मुझे लगता है कि हमारा मुल्क खो गया है। वो पहले ही खोया हुआ है, खत्म हो चुका है। लेकिन मुझे खुदा पर भरोसा है कि अभी उसके पास प्लान ए है और ये कि मेरा मुल्क खो नहीं गया और वो हम तक पहुंचेगा और वो आकर तमाम सूरत हाल बदल देगा। डेल हर्ड, सीबीएन न्यूज, मगरबी जर्मनी। मैंने थोड़ी देर पहले ये वीडियो देखी थी और वीडियो देखते हुए मैं टीवी के सामने चिल्ला रही थी, हाँ, यीशु मसीह ही खुदावंद है। और फिर मैंने हाइडी से राब्ता करना चाहा और फिर खुदा ने मुझे मौका दिया कि उनसे आज अपने प्रोग्राम में खुद मिल सकूं और मेरे लिए ये वाकई खुदा का मौजज़ा है। इसलिए मैं हाइडी मुंड को खुशामदीद कहती हूँ। आप कैसी हैं? शुक्रिया, मैं ठीक हूँ। जी, बिल्कुल ठीक आज हूँ। आपको यहाँ पाकर शादमान है। मैं आपके कायम रहने के लिए आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं आपकी ज़ाती गवाही से शुरू करना चाहूँगी ये पूछते हुए कि आप यीशु मसीह से कैसे मिली और
उनके लिए जो आपको नहीं जानते, आप कहाँ से आ रही हैं? मैं मशरकी जर्मनी में पली बढ़ी हूँ और मैं पहले कैमरिस्ट थी और 100% कायल शुदा वाह! लादीन थी और मैं सच्चाई की मुतलाशी थी। और जिस तरह बाइबल में यसाया नबी की किताब में बरसबीले तबसरा, अगर आप नबियों को ढूंढते हैं तो आपको वो बाइबल में मिलेंगे। जैसा कि आप जी, जानते हैं, जी। मैं सच्चाई को ढूंढ रही थी और मुझे यीशु मिल गया। वाह! और वो मेरे लिए बहुत हैरत अंगेज था क्योंकि मैं बड़ी हो रही थी और मैं जैसे कि कोई अपने दिल और चीजों की ज्यादा फिक्र नहीं जी। करते। और हाँ, और फिर मुझे यीशु मिल गया और ये जी। बहुत बढ़िया था। क्या आप लादीन होते हुए एक कम्युनिस्ट मुल्क में रहने वाले के दिल की हालत बयान कर सकती हैं? मेरा मतलब है कितने सख्त हैं। वो वो यीशु के बारे में जानना नहीं चाहते, वो खुदा के बारे में नहीं जानते और खुदा के बारे में बात नहीं होती। नहीं, वहाँ नहीं, मशरकी जर्मनी में खुदा के बारे में बात नहीं होती और हम खुदा के बारे में सोच नहीं रहे सही। थे, सिवाय क्योंकि जब मैं यीशु मसीह पर ईमान लाई, मैं उस वक्त अपनी 20 की दिहाई के शुरू में थे। जब मैं हकीकी मुसीबत में पड़ी तो दुआ करने की जी। कोशिश करती और खुदावन से कहती, खुदावंत नहीं बल्कि मैं कहती खुदा, हम्म। मैं दुआ करने की कोशिश करती। मैं नहीं जानती थी जी। कि कैसे दुआ करते हैं, बस कोशिश करती। ए खुदावंद, हो सकता है कि तेरा वजूद हो, जी। क्या तू मेरी मदद कर सकते हो? बस मेरी दुआ यही थी। बस इसलिए मैं मानती हूँ कि तकरीबन हर लादीन पहले ही अपनी दुआ आसमान तक पहुंचा चुके हैं। हाँ। आ, मैं कोशिश करती। मैंने एक मर्तबा स्टालिन को भी पढ़ा था। जी। हाँ, जी रूस हाँ, का वो माजी दहशतगर्द के साथ पहले ही हुक्मरान। दुआ कर चुका था। हम्म। जब उसने दुआ की कि उसकी बेटी उसके बारे में कुछ कहे। और हाँ, मैं ईमान रखती हूँ कि ये खुदा के लिए लोगों के दिल में उसकी तलाश है। जी। और फिर आपने यीशु को कबूल कर लिया। क्या आपके खानदान में कोई मसीही था? नहीं। और उन्होंने ये कैसे कबूल किया? क्या आपने उसके मुतालिक उनसे बात की थी? जी हाँ, मैंने उन्हें बताया कि मैं 8 बच्चों में से 7वें नंबर पर थी। वाह! मेरी वालिदा ने वाकई हमारे लिए बड़ी बड़ी कोशिश की और बहुत कुछ जी। किया। और जब उन्होंने सुना कि मैं यीशु मसीह पर ईमान लाई हूँ, उन्होंने सोचा मैं वाकई दीवानी हूँ। हाँ, इसका दिमाग फिर गया है। और हाँ, लेकिन ये ऐसा न था। और उनको कायल करने में चंद बरस लग गए जी। कि मेरी तौबा हकीकी है। जी। हाँ, हम देख सकते हैं कि वो असली है क्योंकि वो बारआवर है। और अपने खानदान में मैं ईमान लाई। मेरे वालिदैन अब भी मुसलमान हैं उम्हूं। और मेरा भाई और उसकी बीवी भी मुसलमान हैं। और अपने खानदान में सिर्फ मैं ईमान लाई, लेकिन अब 14 साल हो चुके हैं और अब वो करीब और करीब और करीब आ चुके हैं। क्योंकि उन्होंने देखा कि मेरी जिंदगी बदल गई है। मैं मुसलमान थी और मेरा दिल नफरत और गुस्से से भरा हुआ था। मैं गहरी अफसुर्दगी में थी और मैं इसे नहीं जानती थी। और वो जानते थे कि अपने खानदान में मैं सबसे ज्यादा पाबंद मुसलमान थी। बस उन्होंने देखा कि यीशु ने किस तरह मेरी जिंदगी को बदल दिया है। अब वो दिलचस्पी ले रहे हैं और मेरी वालिदा ने बाइबल पढ़ना शुरू कर दी है। उम्हूं। आपकी कहानी की तरफ लौटते हैं। ये कैसे बदला और आपकी निजात के बाद क्या हुआ? और खुदा ने बहुत कुछ किया क्योंकि मेरा ज़हन साफ हुआ। जी। हाँ, इसलिए मैं उन सब ममालिक और उन मुआशरों को समझती हूँ जो जी। अपने लोगों से यही करते हैं। हाँ, मैं बताती हूँ ये कैसे काम करते हैं, क्योंकि हमें तमाम नज़रियात को लोगों के जहन में डालना जी। होता है, ख़ास तौर पर नौजवानों के जहन में, जिसे जी। हम नाजी दौर से जानते हैं बिल्कुल और सही। मशरिक़ वस्ता से भी हम जानते हैं। हाँ, और दुनिया के दूसरे हिस्सों में ये काम करती है, जी। खास तौर पर बच्चे। और बच्चे खुश्क कपड़ों की तरह जी। होते हैं और अगर आप उनके दिलों में
اور ذہنوں میں کچھ ڈالیں تو وہ باہر نکل آتا ہے، واہ مگر اپنے مقررہ وقت پر۔ جی ہاں، ہمیں بتائیں ذرا جرمنی اب کیسا ہے؟ جرمنی چرچ اب کیسا ہے؟ ہاں، جرمنی کے چرچز کو پھر سے کھڑا ہونا ہے۔ ہمارے جی ہاں بیداری کی طرح کچھ ہے، ایک چھوٹی سی بیداری جی 80 اور 90 کی دہائیوں میں مغربی جرمنی میں چھوٹی سی بیداری آئی۔ تھوڑے سے شہروں میں بس اب نئی بیداری آئے، ایسی بیداری آئے جو پورے ملک پر چھا جائے۔ جی ابھی ایسا ہوا نہیں، جی بس میں اس کے انتظار میں ہوں، اور میں جانتی ہوں کہ بہت سے ایماندار اب ایمان نہیں رکھتے، جی لیکن میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ صرف خدا ہمیں بچا سکتا ہے۔ اس وقت جو ہو رہا ہے اس سے صرف خدا ہمارے ملک کو بچا سکتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب میں نے وہ ویڈیو دیکھی اس وقت میں آپ سے نہیں ملی تھی، میں نہیں جانتی تھی کہ آپ کون ہیں، لیکن جرمنی کے لیے میرے دل میں بہت لگاؤ ہے، اور میں نے کہا اس کے ذریعے خدا جرمنی میں بیداری آمین۔ لائے گا۔ میں بہت زیادہ نبوت نہیں کرتی، لیکن اس دن خداوند یوں فرماتا ہے خدا جرمنی میں بیداری لانے کو ہے، بہتر ہے آپ اس پر ایمان رکھیں۔ اور بس مجھے بہت تحریک ملی، میں بال کٹوانے گئی تھی، میں نے اس کی دکان پر چلنا شروع کر ارد گرد کی ہر چیز اڑنے لگی اور لوگ میری طرف دیکھنے لگے کہ اس کو کیا ہو رہا ہے۔ چنگاری کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن دوسروں کو آگ لگانے کے لیے ایک میرا خیال ہے کہ کچھ شروع ہو رہا ہے، اور میں آپ کے حالیہ ڈٹنے کو مسیح کے لیے ڈٹ جانا کہوں گی۔ اس کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ یہ کیسے شروع ہوا اور کہاں چلا گیا؟ یہ اس طرح شروع ہوا، جیسے کوئی ایک ایماندار بہن نے مجھ سے بات کی اور کہا ای کھا ڈی ای کھے ڈی اردو میں اس کا مطلب ہے لوتھرن چرچ کے ہیڈ کوارٹرز میں، جو کہ جی ایک کیتھولک چرچ بھی ہونا چاہیے، انہوں نے بہت سے لوگوں کے لیے چرچ میں ایک تقریب منعقد کرنے کا منصوبہ بنایا۔ ہم اسے نہیں مانتے، سو یہ پہلے ہی جرمنی کے 30 گرجا گھروں میں دکھایا جا چکا تھا۔ اس کے سوا سارے ملک کے ایمانداروں کو کبھی بھی علم نہ ہوتا، جی بالکل بھی علم نہ ہوتا، نہ کبھی وہ اسے دیکھ پاتے۔ بس میرے لیے یہ ایک آسمانی منصوبہ تھا، یہ آسمان سے آیا تھا، کیونکہ اس نے ہمارے ایمان کو آزمایا، اس نے ہمارے جی ایمان کے اقرار کو آزمایا، اس نے ہمارے ملک کو آزمایا۔ بس میں نے اسے سنا اور میں نے سوچا کہ میں کیا کر سکتی ہوں، خدا بہت عجیب ہے، اور میں جانتی ہوں کہ خاص طور پر لوتھرن چرچ نے بنیاد کو کھو دیا ہے، مارٹن لوتھر کی بنیاد کو کھو دیا ہے، اور جی کوشش کی ہے کہ ایمان کے اقرار باضابطہ اقرار جی کو تبدیل کر دیں۔ اور میں ہمیشہ پوچھتی ہوں کہ آپ ایمان کے اقرار کو کیوں بدلیں جی گے، اور ان کے کاغذات وہ ان کے دلوں کو بدلیں گے۔ انہیں توبہ کرنے اور اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے، اور یسوع سے پھر توبہ کرنا چاہیے۔ یہی حق کی راہ ہے، نہ کہ کاغذات اور ایمان کے اقرار میں تبدیلی کی بالکل راہ، صحیح کیونکہ بنیاد تو ٹھیک ہے لیکن دل درست نہیں۔ بس صحیح مجھے کیا تبدیل کرنا ہے، دل یا کاغذات؟ بس جو کلام میں لکھا ہے میں جانتی ہوں، لیکن میں جانتی ہوں کہ جو کلام میں لکھا ہے وہ اب نہیں مانتے، انہوں نے اسے بدل دیا ہے، اور کہتے ہیں کہ مقدسہ مریم کنواری نہ تھیں بلکہ وہ صرف ایک لڑکی تھیں، یا کچھ اور، جیسا کہ انہوں نے خدا کے کلام کو بدل دیا ہے۔ اور بربیل تبصرہ میں اس پر صرف کہہ لگا سکتی ہوں، میں جانتی ہوں کہ خدا ہنس رہا ہے، کیونکہ یہ اس کا کلام ہے۔ لوگ خدا کو اور اس کے کلام کو بدلنا چاہتے ہیں، وہ صرف اسی وقت ایسا کرنے کی جرت کر سکتے ہیں جب وہ خدا کو نہ جانتے ہوں۔ بالکل صحیح خدا کو جانتے ہوئے میں کسی بھی چیز کو بدلتے ہوئے خوف کھاؤں گی اور کبھی نہ کروں گی۔ میں واقعی کچھ بدلتے ہوئے خوف بالکل کھاؤں صحیح گی۔ بس انہوں نے میں نقطے کی طرف واپس آؤں گی۔
انہوں نے اس تقریب کو بہت سے چرچز میں منعقد کیا اور میں نے سنا کہ یہ تقریب اشپائرا کے تاریخی جی چرچ میں ہاں اسی تاریخی چرچ میں بھی ہوگی۔ پھر مجھ میں کچھ ابھرا اور میں نے سوچا ہمیں ضرور روکنا ہوگا، ہمیں ضرور روکنا ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور پھر میں انٹرنیٹ پر گئی اور اس چرچ اور اس کے اس کی بنیاد کے بارے میں جانا کہ وہ وقف شدہ ہے اور پچھلی صدی کے اوائل میں صحیح صرف مارٹن لوتھر کی یاد اور آغاز میں بنایا گیا، اور وہ تمام لوگ جنہوں نے اس کا ساتھ دیا اور اس کی زندگی بچائی۔ پس وہ چرچ جرمنی میں یسوع مسیح پر ایمان اور ہماری دنیاوی میراث کے لیے بڑا اہم ہے۔ پس جرمنی کے لیے بھی میں نے اس مطلب کو اپنے اور ملک، دنیا اور مسیحی دنیا کے لیے تسلیم کیا، اور میں نے سوچا کہ ہمیں انہیں ضرور روکنا ہوگا۔ جی اور آپ نے ڈرائیونگ شروع کی؟ جی ہاں، گاڑی چلا کر ادھر جانے کا فیصلہ کرنے سے کوئی 1.5 گھنٹہ پہلے جی میں دعا کر رہی تھی کیونکہ میں انتظار کر رہی تھی، میں خدا کی طرف سے تصدیق کے جی انتظار میں تھی، لیکن میں نے اپنے اندر روح کا ایک ایسا جی سخت ابھار دیکھا کہ میں نے خود سے کہا مجھے ضرور جی جانا ہوگا۔ اور ایک بھائی نے SMS کیا اور میں نے اس سے پوچھا کہ آپ میرے ساتھ چلو گے، مجھے ضرورت ہے کہ کوئی میرے ساتھ جائے، اور بالکل وہ بڑی عقل مندی تھی، یہ منصوبہ خدا کی طرف سے تھا، اور ہم گاڑی پر جی ادھر گئے۔ ہم اس کہانی کو جاری رکھیں گے، لیکن میں یہاں اپنے ناظرین کو یہاں تک جانتے ہوئے میں بتاؤں گی کہ آپ کی مسیحی زندگی میں آپ کی آزمائش کا وقت بھی ہوتا ہے، مہم، اور ایک وقت ہوگا جب آپ کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کہیں کہ میں اپنے ایمان پر ڈٹ جاؤں گا، میں یسوع کے لیے ڈٹ جاؤں گا، کیونکہ اس کا کلام فرماتا ہے کہ اگر تم آدمیوں کے سامنے میرا اقرار کرو گے تو میں اپنے آسمانی باپ کے سامنے تمہارا اقرار کروں گا، اور اگر تم آدمیوں کے سامنے میرا انکار کرو گے تو میں باپ کے سامنے تمہارا انکار کروں گا۔ بس آج کسی مسلمان سے ڈرنے کی بات نہ تھی، کیونکہ خدا کوئی ڈراؤنا خدا نہیں ہے، خدا تو محبت کا خدا ہے، لیکن میری دعا ہے کہ آپ کے دل میں خدا کا پاک خوف ہو، اپنے نجات دہندہ کے لیے درست کام کریں، اپنے ایمان کے لیے صحیح کام انجام دیں۔ ہائی جی کو چیلنج ملا تھا، یہ ایک چیلنج تھا، اور جب آپ کو چیلنج کیا جائے تو آپ کو کشتی سے اتر کر پانی پر چلنا ہوگا، آپ کو ضرور کشتی سے اتر کر ایک فیصلہ کرنا ہوگا، اور یہ کوئی آسان بات نہیں، اور ہم اسے آئندہ پروگرام میں دیکھیں گے۔ براہ مہربانی ہمارے ساتھ رہیے گا، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہوں گی کہ اگر آج آپ خدا کو نہیں جانتے، اگر آج آپ یسوع مسیح کو اپنا نجات یہ آپ میں بیج بوئے اور آپ پوچھیں گے، یہ آپ میں بیج بوئے اور آپ پوچھیں گے اگر میرا ایمان مجھے آسمان پر نہ لے جائے تو کیا ہو؟